السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم افتح علینا حکمتک وانشر علینا رحمتک یا ذا الجلال والاکرام۔ اے اللہ، ہم پر علم و حکمت کے دروازے کھول دے اور ہم پر اپنی رحمت نازل فرما۔ آج کا سبق تیسرا چالو ہونے والا ہے، تو سب سے پہلے میں ایک انتباہ کر دینا چاہتا ہوں، متنبہ، کہ جو سبق دیے جاتے ہیں اسے بار بار سنیں، آپ بار بار اس کو سنیں اور نوٹ بک پر لکھ لیں، اور نوٹ بک پر پہلے سبق لکھ کر کے پھر سنیں اور لکھے ہوئے جو ہے نوٹ بک پر اس کو ملائیں اور ساتھ میں بھی پڑھیں، کہیں تو جلدی یاد ہوگا۔ اس لیے آج ہم نے الگ الگ لفظ کا معنی لکھ دیا ہے، اس کو یاد کر لینی ہے، اس سے آپ کبھی بھی نہیں بھولیں گے، اور آگے یہ سب الفاظ کے معنی بہت زیادہ کام آنے والے ہیں۔ تو آج کا ہمارا سبق الدرس الثالث، تیسرا سبق چلے گا۔ الدرس الثالث، تیسرا سبق۔ ثالث کا معنی ہوتا ہے، الثالثو کا معنی ہوتا ہے تیسرا۔ تو الدرس الثالث، تیسرا سبق۔ اہلا و سہلا مرحبا، اہلا و سہلا مرحبا، خوش آمدید، آپ کا آنا مبارک ہو۔ اہلا و سہلا مرحبا، خوش آمدید، اور دوسرا یہ بھی کہہ سکتے ہیں آپ کا آنا مبارک ہو۔ انا ارحب بکم، انا میں، رحب یرحب و ترحیب، اس کا معنی ہوتا ہے استقبال کرنا، ویلکم جس کو کہتے ہیں، اور کم کا معنی ہوتا ہے آپ کا، آپ سب کا۔ جیسے ایک آدمی کو بولیں گے السلام علیکم، کا معنی تم ہوتا ہے، آپ ہوتا ہے، مگر ایک بھی رہے گا تو کم بولتے ہیں۔ اسی طریقے سے یہاں بھی کم آیا ہے، ورنہ تو کے لیے، تیرے کے لیے کا آتا ہے، مگر یہ چونکہ یہ سلام کے لیے ہے، استقبال کے لیے ہے، تو اس لیے اس میں کم لایا ہے۔ تو انا ارحب بکم، انا ارحب بکم، میں آپ کا استقبال کرتا ہوں۔ انا من میں، ارحب آپ کا استقبال کرتا ہوں، بکم آپ کا، ارحب میں استقبال کرتا ہوں، اور بکم آپ کا، تو معنی کیا ہوا؟ انا ارحب بکم، میں آپ کا استقبال کرتا ہوں۔ انی سعید جدا بلقائک، انی بے شک، سعید خوش، جداً بہت، اور اللقاء کا معنی پڑھے تھے ملاقات کے، کا معنی آپ کا، تیرا، تو انی سعید جداً بلقائک، انی سعید جداً بلقائک، میں آپ سے مل کر بہت خوش ہوں، میں آپ سے مل کر بہت خوش ہوں۔ انا ایضا سعید برؤیتک، انا میں، ایضا معنی بھی، سعید معنی خوش، اور رؤیت کا، برؤیت مل کر، کا آپ سے،
अना ऐदन सईदुन बेरुयतिक, मैं भी आपसे मिलकर बहुत खुश हूँ, मैं भी आपसे मिलकर बहुत खुश हूँ। अना ऐदन सईदुन बेरुयतिक, मैं भी आपसे मिलकर बहुत खुश हूँ। या लहा मिन मफाजातन सार, या लहा मिन मफाजातन सार, क्या खूब इत्तेफाक है ना। या लहा क्या, मिन मफाजातन सारा, खूब इत्तेफाक, क्या खूब इत्तेफाक है। या लहा मिन मफाजातन सारा, क्या खूब इत्तेफाक है। कम तुसइदनी रुयतिक, कम तुसइदनी रुयतिक, कम तुसइदनी रुयतिक। कम माने कितने को होते हैं, और बहुत भी ले सकते हैं यहाँ पे, कितने ज़्यादा। और वही सईद से है ना, तुसइदनी है ये, सईद से है। और सईद का माना मालूम है, खुश का होता है। और रा या रा का माना होता है देखना, मिलना, और का माना आपका। तो आपसे मिलकर कितनी खुशी हुई। कम तुसइदुनी रुयतिक, आपसे मिलकर कितनी खुशी हुई। कम तुसइदुनी रुयतिक, आपसे मिलकर कितनी खुशी हुई। उसके बाद में यहीं तक आज करते हैं, नहीं एक और पढ़ लेते हैं। लम अरा मुनदु मुद्दतिन तवीला, लम अरा, लम नहीं के लिए, और अरा यरा वही रुयतिक जो ऊपर पढ़े थे उसी माना में से यहाँ पे देखने का माना में, मुलाकात के माना में। मुनदो से, और मुद्दत तवीला, लंबी मुद्दत, अरसा दराज। तो लम अरा मुनदो मुद्दतिन तवीला, मैंने आपको बहुत अरसे से नहीं देखा। लम अरा, मैंने आपको नहीं देखा। मुनदो से, मुद्दतिन तवीला, बहुत अरसे से। तो लम अरा मुनदो मुद्दतिन तवीला, मैं आपको बहुत अरसे से नहीं देखा। तो ये हुआ आज का सबक ख़त्म। फिर से एक बार दोहरा देता हूँ। अद्दरसुस्सालिस, तीसरा सबक। अहला व सहलन, मरहबा, खुश आमदीद। अना उरहिबु बिकुम, मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ। इन्नी सईदुन जिद्दन बिलिक़ाइक, मैं आपसे मिलकर बहुत खुश हूँ। अना ऐदन सईदुन बिरुयतिक, मैं भी आपसे मिलकर खुश हूँ। या लहा मिन मफाजातन सार, क्या खूब इत्तेफाक है। कम तुसइदुनी रुयतिक, कम तुसइदुनी रुयतिक, आपसे मिलकर कितनी खुशी हुई। रुयतक, अगर मफूल बिही बनाएंगे तुसइदुनी का, तो रुयतक और मुज़ाफ़ इलैह बनाएंगे तो रुयतिक। कम तुसइदुनी रुयतक, आपसे मिलकर खुशी हुई। लम अरा मुनदु मुद्दतिन तवीला, लम अरा मुनदु मुद्दतिन तवीला, मैंने आपको बहुत अरसे से नहीं देखा, मैंने आपको बहुत अरसे से नहीं देखा। तो आज का सबक ख़त्म होगा, और बार बार इसको सुने, और अल्फाज जो दिए अलग अलग से उसको याद करें, और अपने मोबाइल में इस वॉइस को हमेशा बरकरार रखें, तो ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होगा। मास्सलाम।